लंदन में एक पाकिस्तानी फैमिली के घर को आग लग गई। इस आग की वजह से उस फैमिली मेंबर के 4 लोग जलकर राख हो गए, लुकमा अजल बन गए। ये कौन लोग थे, इनका ताल्लुक कहाँ से था और जाए वकुआ से पुलिस ने एक 43 साला शख्स को गिरफ्तार क्यों किया है, ये जो कुछ भी अभी तक की तफसीलात हैं आपके साथ शेयर करते हैं। दोस्तों, ये पाकिस्तानी फैमिली जो कि तकरीबन 20 साल पहले बेहतर रोज़गार के लिए, बेहतर मुस्तकबिल के लिए इंग्लैंड गई थी। अब्दुल गनी साहब जो है ना, उनके बेटे हैं उस्मान गनी, उनकी अहलिया 43 साला और उनकी एक बेटी 15 साला, 2 बेटे जिनकी उम्रें 8 साल और 4 साल। ये चारों लोग जलकर राख हो गए। इसके साथ साथ एक 70 साला खातून बुजुर्ग जो उस घर में थी, वो इनकी दादी थी, वो भी शदीद ज़ख्मी हो गई। और एक 17 साला लड़की, जवान लड़की, वो भी शदीद ज़ख्मी हो गई। तो 4 लोग इस दुनिया से चले गए, 2 लोग शदीद ज़ख्मी हालत में हस्पताल मुंतकिल कर दिए गए हैं। अभी तक की जो तफसीलात सामने आई हैं, पुलिस का शुबा है कि ये आग नहीं है, ये कत्ल है और उसके बाद आग लगाई गई है इसको कत्ल का रंग देने के इसको हादसे का रंग देने के लिए। और ये जो लंदन के शुमाली मगरबी इलाका ब्रेंट में वाक़या ये घर था और इसमें पाकिस्तानी फैमिली जो कि जिनका ताल्लुक था, तो इसमें जो मुकीम फैमिली थी उनका ताल्लुक था आज़ाद कश्मीर से। अभी तक जो इतला आई हैं, ज़िला कोटली की तहसील खोईरट्टा का इलाका करजाई, वहाँ के मास्टर तुफैल अहमद गोहर और हाजी आज़म जो कि वेमली इंग्लैंड में होते हैं, इनके भांजे थे। और मरहूम अब्दुल गनी, उनके साहबजादे थे उस्मान गनी। उनकी अहलिया अपने 2 बेटों और 1 बेटी के साथ इस दुनिया से चली गई है। 2 फूल से बच्चे जो कि अभी जिनकी उम्र हंसने खेलने की थी, लेकिन कुदरत को कुछ और मंजूर था। तो अब जनाब पुलिस पूरी तरह इन्वेस्टिगेशन कर रही है इस अफसोसनाक साने की कि किसी तरीके से पता लगाया जा सके कि आखिर ये वक़ुआ पेश कैसे आया। जो एक 43 साला शख्स वहाँ से गिरफ़्तार किया गया है, उसके हवाले से अभी तक जो पुलिस ने तफसीलात शेयर नहीं की, लेकिन पुलिस का कहना है कि ये कत्ल है, ये एक हादसा नहीं है, एक प्लानिंग के तहत ये सारा कुछ हुआ है। अब वो कुछ दिन के बाद यकीनन वहाँ की पुलिस दूध का दूध और पानी का पानी करके सारी रिपोर्ट सामने पेश कर देगी और उसके बाद देखा जाएगा कि इतनी दर्दनाकी के साथ इस ख़ानदान का सफाया करने वाला आखिर दरिंदा कौन था। ये दोस्तों पहले कोई पहला वाक़या नहीं है, इससे पहले भी इस तरह के वाक़यात हो चुके हैं। आग लगने के वाक़यात या किसी को मारने के बाद कोई ऐसा रंग देने की कोशिश की गई हो कि जिससे ये पता चलता हो कि ये हादसा है, हालांकि वो हादसा बाद में साबित नहीं हो सका। इससे पहले भी 2012 में एक इसी तरह का वाक़या पेश आया था, जब एक पाकिस्तानी डॉक्टर की फैमिली जिसके 5 बच्चे जो है ना और उनकी अहलिया वो इस दुनिया से चले गए थे। और आज 13 साल गुजरने के बावजूद भी उसका कोई पता नहीं चल सका कि वो आग लगाने वाला कौन था। ये जनाब डॉक्टर सबा उस्मानी थी जो लड़की थी, और उसके 5 बच्चे थे जो इस दुनिया से चले गए थे, वो भी घर में थे और उनको आग लगी थी। ये डॉक्टर अब्दुल शकूर साहब हैं, उनकी बेगम थी डॉक्टर सबा उस्मानी। तो वो वाक़या भी अभी तक जो है ना वो पुलिस के लिए एक चैलेंज बना हुआ है और अभी तक उसकी भी कोई छानबीन नहीं की जा सकी और अभी तक किसी नतीजे पर नहीं पहुंचा जा सका। दूसरी इसके साथ एक छोटी सी खबर जो कि ऑस्ट्रेलिया में एक पाकिस्तानी लड़की जो कि स्टडी वीज़े पर गई थी, सियालकोट से उसका ताल्लुक था। हिट एंड रन, यानी कि वो रात को सड़क क्रॉस कर रही थी, किसी ने उसको टक्कर मारी गाड़ी ने और वहाँ से भाग गया। उसके ड्राइवर का कोई पता नहीं चल सका। सीसीटीवी फुटेज उसकी वाक़े की है दूर से, लेकिन उससे आइडेंटिफाई नहीं किया जा सकता, गाड़ी का नंबर या आइडेंटिफाई नहीं किया गया कि उसके अंदर कौन बैठा था। लेकिन वो लड़की इस दुनिया से चली गई। अभी रिसेंटली उसको सबूत खा कर दिया गया है, एडलेड में इसको सबूत खा कर दिया गया है। उसका नाम समिया खान था और सियालकोट से उसका ताल्लुक था। 20 साल उसकी उम्र थी। इसकी फैमिली को फिर बाद में वीज़ा मिला और इसको भी वहाँ पर ले जाया गया और उन्होंने अपनी बच्ची को पाकिस्तान ले जाने के बजाय वहाँ ही सबूत खा कर दिया गया। इस हवाले से जनाब बहुत पाकिस्तानी कम्युनिटी अफसोस और करम में मुब्तला है, क्योंकि एक जवान लड़की जो कि वहाँ पर बेहतर मुस्तकबिल के लिए गई थी और वहाँ पर जनाब उसको इस तरह की अलमनाक मौत ने आ घेरा। अब देखते हैं
کہ اس کا ڈرائیور کا بھی کوئی پتہ چلتا ہے یا نہیں، لیکن ڈرائیور کا پتہ چلے یا نہ چلے یہ لڑکی اس دنیا سے چلی گئی۔ اسی طرح یہ جو کشمیر آزاد کشمیر کی فیملی جو ابھی ریسنٹلی لنڈن میں خاتون اور اس کے جو 3 بچے ہیں اس دنیا سے چلے گئے ہیں، ان کے حوالے سے بھی مجرم کیا کہتا ہے، لیکن ان کی لائف، ان کی زندگی واپس نہیں آئے گی۔ یہ وہ چیزیں ہیں جب انسان سوچتا ہے تو کانپ اٹھتا ہے کہ یار ایک ہستہ بستہ گرانا جس نے اتنی محنت کی، چھوٹی عمر میں یہ لوگ وہاں پہ گئے، وہاں بچے پیدا ہوئے اور ان کا اب فیوچر دیکھنے کا وقت تھا، لیکن دنیا کا جو نظام ہے ایک اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا سسٹم ہے کہ کسی کو کسی وقت بھی موت آ سکتی ہے۔ تو یہ بھی جو والدین تھے آس لگائے بیٹھے تھے کہ جو 2 بچے ہیں بڑے ہوں گے، یہ اسٹڈی جو کر رہے ہیں، پھر بعد میں ان کو یہ بنایا جائے گا وہ بنایا جائے گا، بچی جوان تھی، اور اب دیکھیں کہ سارا گھر جو ہے نا صف ماتم بچ گئی ہے۔ آزاد کشمیر میں بھی ابھی میں وہاں کے نمائندے کی رپورٹ دیکھ رہا تھا کہ وہاں پورا ان کا جو گاؤں ہے وہاں پر صف ماتم بچھی ہوئی ہے، لوگ ان کے گھر میں جو ان کے فیملی ممبر جو پاکستان میں رہتے ہیں وہاں پر ایک تانتنا بندھا ہوا ہے، لوگ افسوس کے لیے آ رہے ہیں، اور ہر بندہ ہر آنکھ اشکبار ہے، پورا علاقہ سوگوار ہو چکا ہے۔ آپ کو پتہ ہی ہے کہ آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں سے سب سے زیادہ لوگ جو ہے نا وہ UK میں سیٹلڈ ہیں۔ یہ ایسے نہیں ہے، تقریباً 20-25 سال کم از کم ان کو ہو گئے ہیں کہ یہ اب ان کی دوسری نسلیں یا دوسری نسلیں تو کم از کم مسٹ ہر فیملی کی وہاں پہ پروان چڑھ رہی ہے، اور ہر کوئی پاکستانی اگر وہاں پہ سیٹل آپ دیکھیں گے تو اس سے پوچھیں گے تو اس کی روٹس آزاد کشمیر سے ملتی ہیں۔ تو اب جناب یہ جو افسوسناک واقعہ ہے اس نے پوری پاکستانی کمیونٹی کو ہلا کے رکھ دیا ہے، اور جو UK میں لوگ رہتے ہیں لنڈن میں، ایسٹ لنڈن میں، وہ بھی جناب انتہائی پریشانی میں مبتلا ہے کہ کس طرح 2-3 منزلہ جو گھر تھا، خوبصورت ان کا اپنا گھر تھا، جل کر خاک استر ہو گیا ہے۔ گو کہ اسی وقت وہاں پر ایمرجنسی والی چیزیں پہنچ گئیں، لیکن وہ جناب کچھ نہ کر سکی کیونکہ دیر ہو چکی تھی، گھر سے نکلنے کا موقع ہی کسی کو نہیں ملا، اور وہ جناب صرف ایک 70 سالہ بڑھیا اور ایک جوان لڑکی 16-17 سال جس کی ایج تھی، وہ زخمی حالت میں ان کو بچانے میں کامیاب ہو سکے۔ ان کے لیے دعا کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہی صحت والی زندگی عطا فرمائے۔ لیکن یہ جو لوگ چلے گئے اس دنیا سے، ننھے پھول جن کو ابھی خوشبو دینی تھی وہ جناب بن کھلے ہی مرجھا گئے۔ وہ پودے جو ابھی گملے میں تھے لیکن ابھی پریکٹیکل لائف میں انہوں نے جانا تھا، جنہوں نے اپنے دوستوں کے ساتھ کالجز میں، اسکول میں کمٹمنٹس کر رکھی ہوں گی، وہ لوگ جنہوں نے اپنے سہانے خواب دیکھ رکھے ہوں گے کہ ہمارے باپ نے تو یہاں کے بہت ساری محنت کی تھی اور پھر جا کے نیشنلٹی ملی اور ایک مقام ملا، لیکن ہم جناب یہاں بورن ہوئے، ہم پیدا ہوتے ہی کوئی نہ کوئی ایسا کام کریں گے کہ اپنے باپ کا نام روشن کریں گے، لیکن ان کو موقع نہیں مل سکا۔ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس آئیں گے کوشش کریں گے کہ اسی چینل پر ایکوریٹ آپ کو دے سکیں۔ جہاں رہے خوش رہیں اور ان سے کوئی اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ دوستو UK کے ایک گھر میں UK میں ایک پاکستانی فیملی کے گھر کو آگ لگ گئی۔ تازہ ترین خبر آپ کو دے رہے ہیں، اور اس آگ کی وجہ سے اس گھر کی ایک 43 سالہ خاتون، اس کی ایک 15 سالہ بیٹی، ایک 8 سالہ بیٹا اور ایک 4 سالہ بیٹا، ٹوٹل 4 لوگ اس دنیا سے چلے گئے۔ ایک 70 سالہ بزرگ خاتون اور ایک 17 سالہ اس کی جوان بیٹی، یہ دونوں کافی زخمی حالت میں بچ گئے ہیں، ان کو ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا ہے۔ لیکن یہ جو آگ ایسٹ لنڈن کے علاقے میں لگی ہے، پولیس نے وہاں سے ایک 43 سالہ مشتبہ شخص کو گرفتار کیا ہے، اور پولیس کا ابھی تک کا یہ شبہ ہے کہ یہ ایک حادثہ نہیں ہے، آگ نہیں لگی، لگائی گئی ہے، ان کو مارا گیا ہے۔ اب جو بھی انویسٹیگیشن پولیس کرے گی سارے حقائق سامنے آ جائیں گے۔ یہ بیسیکلی پاکستانی آزاد کشمیر کی فیملی تھی۔